बुशरा बीबी पर इल्ज़ामात। खावर मानिका का लाडला बेटा उसके सामने खड़ा हो गया है और उन्होंने कहा है कि अपने बाप के इन घटिया इल्ज़ामात का जवाब देंगे। इस पर तफसीली बात आपको मैं बताऊंगा। इसके अलावा अगर हम दीनी तौर पर देखें तो बहतान लगाना किसी पर, ख़ास तौर पर किसी खातून पर बहतान लगाना कबीरा गुनाहों में शामिल होता है। लेकिन यहाँ पर रिवाज बन चुका है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, साबिक चेयरमैन इमरान खान पर आखिरी वार कर दिया गया और बड़ा ख़तरनाक वार किया गया है। इसमें गैर शरई निकाह केस में लतीफ़ ने अपने बयान में क्या क्या शर्मनाक बातें की, इस पर बात करेंगे, क्योंकि टीवी चैनल्स ने भी कुछ चीज़ें बताई हैं और अक्सर चीज़ें सेंसर कर रहे हैं। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा तीसरा टॉपिक हमारा होगा जी, कमज़ोर मीडिया व मुकाबला ताकतवर मीडिया। पैमरा के नोटिस के बावजूद शाहजेब खानजादा ने पूरा प्रोग्राम किया तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, साबिक चेयरमैन इमरान खान पे और अहकामात को हवा में उड़ा दिया गया। जबकि कमज़ोर चैनल्स की निशानी ये है कि वहाँ पर आपको इमरान खान के टिकर्स चलते हुए भी नज़र नहीं आएंगे। इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले सबसे अहम एक्सक्लूसिव चीज़ मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। खावर मानिका साहब के दो बच्चे हैं, इब्राहिम मानिका और मूसा मानिका। मूसा मानिका अपने वालिद का लाडला, जैसे हर घर में एक चीज़ होती है ना कि एक बच्चा माँ का लाडला, एक बच्चा बाप का लाडला, तो इस तरह मूसा मानिका जो है ये अपने बाप का लाडला था। मूसा मानिका से बात होती है हमारी और मूसा मानिका पहले वो कहते हैं कि मैं इंटरव्यू दूंगा, लेकिन उसके बाद फिर उनकी तरफ से ये पैगाम आता है कि इंटरव्यू फ़िलहाल मैं नहीं दे सकता, कोई केसेस बने हुए हैं मेरे पे, केस में मेरी बेल कंफर्म हो जाए उसके बाद मैं अपने बाप की जानिब से लगाए जाने वाले जो घटिया इल्ज़ामात हैं मैं इनका भरपूर जवाब दूंगा। ये बात कर रहा है मूसा मानिका जो कि खावर मानिका का लाडला बेटा है। इब्राहिम मानिका की मैं बात करूं क्योंकि वो माँ का लाडला था, तो माँ ने उसको बड़ा कुछ नवाजा भी, गाड़ी, घर, ये वो हर चीज़ उसको माँ ने अपने लाडले को दी। और इसको मूसा मानिका को तो इतना कुछ नहीं मिला, लेकिन अब ये बाप के साथ जो है वो सीधा नज़र होता नज़र आ रहा है। इब्राहिम मानिका जैसे बताया, मूसा मानिका ने जो है वो जब बात की है तो उन्होंने कहा है कि जी मेरी एक दफ़ा बेल कन्फर्म हो जाए, और उन्होंने ये दावा किया है, उन्होंने कहा कि मेरे वालिद की तरफ से लगाए जाने वाले जो इल्ज़ामात हैं वालदा पर, ये झूठे और बेबुनियाद हैं, बकवास इल्ज़ामात उन्होंने करार दिया है। उन्होंने कहा कि मेरी माँ के हवाले से गलत बयानी की है और इल्ज़ामात आयद किए हैं जो मैं किसी सूरत माफ़ नहीं करूँगा। उन्होंने कहा कि वालिद ने सरासर झूठ बोला, माँ के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए, और फिर माँ और इमरान खान के ख़िलाफ़ बयान नहीं दूंगा। जब उनसे बात की गई तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी वालदा या इमरान खान के सामने के ख़िलाफ़ बयान नहीं दूंगा, बल्कि जो सच था वो मैं मंजर आम पे लाऊंगा। कोशिश कर रहा हूँ कि किसी तरीके से अगले कुछ दिन में अल्लाह करे उनकी बेल भी कंफर्म हो जाए, उसके बाद फिर उनसे बाकायदा इंटरव्यू किया जाए मूसा मानिका से, और उसमें वो तमाम बातों के जवाब देंगे। वो भी आप एक्सक्लूसिवली मेरे चैनल पे देख सकेंगे। दूसरी खबर जी, हम बात करें, जो मैंने आपको पहले कहा कि बहतान लगाना तो एक आसान काम है, सबसे ज़्यादा आसान काम बहतान है, लेकिन पाकिस्तान जो इस्लामी कवानीन है या इस्लाम के मुताबिक किसी पर बहतान लगाना बहुत बुरा करार दिया गया, और ये भी कहा गया है कि जो बहतान लगाएगा उसको उसका फेस करना पड़ेगा। अब यहाँ पर लतीफ़ जो गैर शरई निकाह केस है, एक घरेलू मुलाजिम है लतीफ़ जी, उसको पेश किया गया है और उसने कहा जी कि मैं 35 साल से मुलाजिम हूँ, यहाँ पर काम कर रहा हूँ, और उन्होंने कहा कि ये बच्चे भी मेरे सामने जवान हुए हैं, पैदा हुए, जवान हुए, ख़ानदान के बहुत करीब हूँ, और खावर मानिका कस्टम में मुलाजमत करते थे, मुख्तलिफ़ जगह पर उनके तबादले होते रहते थे, तो मैं भी उनके साथ ट्रैवल करता था। कहता है जी कि साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ 2015 में बनी गाला की रिहाइशगाह जो इनकी थी खावर मानिका की, वहाँ पर आना जाना शुरू हुआ, और 2018 में 2017 में 18 में ये ज़्यादा फ्रीक्वेंटली जो है ना उनका आना जाना शुरू हो गया। फिर कहता है कि जब खावर मानिका घर नहीं होते थे तब ज़्यादा इमरान खान यहाँ पर आते थे। जब बुशरा बीबी को मोबाइल खावर मानिका, यानी कि वो कह रहा है कि जब खावर मानिका टूर पे हैं या कहीं बाहर हैं और वो मुला रहे हैं, नंबर नहीं मिल रहा बुशरा बीबी का, तो वो खावर मानिका मेरे मोबाइल पे फ़ोन करके कहते थे मेरी बीबी से बात करा दो।
انہوں نے کہا جب میں عمران خان آئے ہوئے تھے اور وہ کمرے میں تھے، اور جب میں وہاں گیا موبائل پہ بات کروانے، تو بڑے آگے فضول سی چیزیں جو مطلب 35 سال کا گھریلو ملازم ہے اور اس کی وفاداری کا یہ عالم ہے کہ جھوٹا ہے یا سچا ہے، وہ اس قسم کے بکواس الزامات جو ہے وہ لگا رہا ہے، جو مطلب ظاہر ہے کورٹ کے اندر وہ بات کر رہا ہے، لیکن اصل تو چیز یہ ہے کہ 35 سال کی نمک حرامی اس شخص نے جو ہے وہ ایسے کی کہ جا کے بیان دینا شروع کر دیا، اور 164 کا آئی تھنک اس کا بیان ہوا ہے، جس میں یہ بیکار بہت سے ایسے الزامات ہیں جو شاید میرا خیال ہے کئی یوٹیوبر بول دیں، لیکن میں کیونکہ ایک جرنلسٹ سے میرا ہے بیک گراؤنڈ، تو میں اس کو سمجھتا ہوں کہ مناسب نہیں ہے کہ اس قسم کے گھٹیا الزامات یہاں پر میں پڑھ کے بھی سنا. انہوں نے کہا کہ ایک بار دیکھا کہ خاور مانیکا کے کہنے پر انہوں نے کہا کہ میں نے عمران خان کو دھکے دے کے گھر سے نکال دیا. بڑی بات ہے بھائی، بڑی غیرت جاگی تیری، اور تم نے کہا کہ میں نے اس کو اس حالت میں دیکھا، میں نے اس حالت میں دیکھا، اور غیرت نہیں جاگی 35 سال ملازمت کی اس کے باوجود. بشرا بی بی نے انہوں نے کہا کہ مجھے کئی بار ڈانٹا، اور اگر خاور مانیکا نہ ہوتے تو شاید بشرا مجھے جو ہے وہ گھر سے ہی نکال دیتی. اچھا، پھر ایک اور غیرت مند صاحب جو ہیں انہوں نے بھی اپنا بیان دیا ہے، اور ان کی شہرت بھی سب کو معلوم ہے، ان چودھری صاحب. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں تو خود ملاقات کروایا کرتا تھا، پھر ایک بار نہیں کئی بار ملاقات کرائی ہے، اور نکاح سے پہلے کرائی ہے. یہ جو خان صاحب نے بیان دیا تھا نا کہ میں نے اس کو بشرا بی بی کو نکاح سے پہلے تو میں نے دیکھا بھی نہیں تھا، یہ اس کا جواب دے رہے ہیں. یہ اس کے اوپر میں مزید کمنٹس نہیں کروں گا. میرا خیال ہے کہ تمام اکثریتی لوگ تو جانتے ہیں کہ ان کی کیا جو ہے وہ ان کی حیثیت ہے، اور یہ اون چودھری صاحب کی اسپیشلٹی کیا ہے. تیسری خبر ہے جی، پاکستان میں 2 قسم کا میڈیا ہاؤسز ہیں. ایک میڈیا ہاؤس وہ ہے جو طاقتور ہے، جہاں پر تمام پیمرا کو بھی کوئی لفٹ نہیں کرائی جاتی، اور جو دل کرتا ہے وہ پروگرام کر دیتے ہیں. پیمرا کی طرف سے ہدایات آتی ہیں کہ جی عمران خان کے بیان کو نشر نہیں کرنا، اور فوراً بعد جو ہے وہ شاہ زیب خانزادہ صاحب جو کہ ایک سینئر اینکر پرسن ہے، ان کی طرف سے ایک پروگرام کیا جاتا ہے، اور اس پروگرام میں ٹوٹل عمران خان کے اوپر ہی جو ہے وہ انہوں نے پروگرام میں ڈسکشن کی. اب یہاں پر حالت یہ ہے کہ جو کمزور میڈیا ہے وہ تو اس کی حالت یہ ہے کہ ایک چینل سے رپورٹر کو نکال دیا گیا جو جیل کے اندر گئے تھے، اور آگے سے پلان یہ کیا جا رہا ہے کہ رپورٹروں کو جیل میں نہیں جانے دیا جائے گا. لیکن بہرحال یہ تو ایک عدالت کا حکم ہے، دیکھتے ہیں اس کو کیسے نہیں مانتے. اور دوسری طرف یہ جو کمزور چینلز کی نشانی یہ ہے کہ جب وہ ٹکر بھی چلانے لگتے ہیں تو ان کو فون آ جاتا ہے، اور وہ ٹکر بھی نہیں چلاتے کہ عمران خان کا یہ تو بڑا سختی سے منع کیا ہوا ہے. جیل میں سماعت میں وہی بات کہ ایک چینل کے رپورٹر کو نکال دیا گیا نوکری سے. اب حالانکہ جب وہ گئے اندر جو باتیں ہوئی ہیں انہوں نے اس میں آ کے بیان کر دیا. اگر آپ لوگ نہیں چاہتے تھے کہ یہ باتیں سامنے آئیں تو میرے خیال ہے کہ رپورٹر کو جانے ہی نہیں دینا چاہیے تھا. تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.